अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपने अफ्रीका का नाम तो सुना ही होगा और आप ये जानते ही होंगे कि अफ्रीका एक इंतहाई गरीब बरआज़म है जो कि अपने लोगों को बमुश्किल कुछ सहूलियात देता है। इसी बरआज़म का एक मुल्क बुर्किना फासो भी है जिसने एक ऐसे शख्स को जन्म दिया जिसने पूरे यूरोप को हिला कर रख दिया। ये मुल्क इंतहाई गुर्बत के बावजूद इतना ताकतवर कैसे हो गया? इस मुल्क के पास ऐसी क्या ताकत आ गई जो ये बाकी ममालिक की आंखों में आंखें डालकर बात करने लगा? इस गरीब मुल्क ने अपने हक के लिए आवाज़ कैसे और किसकी वजह से उठाई? इस मुल्क को बेहतरी की तरफ ले जाने की क्या वजूहात हो सकती हैं? ये मुल्क करप्शन की लानत से कैसे निकला? इस मुल्क की बेहतरी में किसका हाथ है? नाजरीन, ये सब कुछ जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल एक और वीडियो पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली वीडियोस आपको बआसानी मिल सकें। नाजरीन, इस गरीब मुल्क बुर्किना फासो को इसका हक देने वाला और इसकी इज्जत बहाल करने वाला और इसको एक ऊंचे मकाम पर ले जाने वाला शख्स और कोई नहीं बल्कि इब्राहिम ट्रैओरे हैं। इस शख्स ने जो कुछ अपने मुल्क के लिए किया वो एक आसान काम नहीं और इसका कहना है कि अफ्रीका इज नॉट फॉर सेल। दोस्तों, पूरी अफ्रीका की किस्मत जागने वाली है कि उन्हें अभी इतना अजीम लीडर मिला है। नाजरीन, अफ्रीका में सिर्फ इस शख्स की वजह से पहली बार गोल्ड माइनिंग करने वाली कंपनी के CEO को गिरफ्तार किया गया। इब्राहिम ट्रैओरे को अब पूरी अवाम की सपोर्ट हासिल है। जब ये शख्स फ्रांस को अपने मुल्क से निकालने में कामयाब हो गया तो इसकी इज्जत अवाम की नज़र में और बढ़ गई। दोस्तों, अब ये शख्स इस मुल्क का सदर है। अब इस शख्स ने अफ्रीका की भलाई के लिए चाइना और रशिया से ताल्लुकात बेहतर बना लिए हैं। इसके अलावा ये बहुत से मुस्लिम ममालिक के साथ भी ताल्लुकात को मजीद बेहतर कर रहा है। अगर ईरान की बात करें तो इसने भी कोरोना में इस मुल्क की बहुत मदद की। नाजरीन, बहुत से इस्लामी ममालिक इसकी मुकम्मल सपोर्ट कर रहे हैं जबकि पाकिस्तान में इसकी एम्बेसी ही मौजूद नहीं। नाजरीन, अगर हम इस मुल्क के बारे में बात करें तो ये एक बहुत बैकवर्ड कंट्री है। इसकी 80% आबादी देहात में जबकि सिर्फ 20% लोग शहरों में आबाद है। अगर इस मुल्क में इस्तेमाल होने वाली करेंसी की बात करें तो इसकी करेंसी CFF फ्रैंक है। 2 CFF फ्रैंक पाकिस्तानी 1 रुपए के बराबर हैं। इस मुल्क के लोग ज्यादातर खेती बाड़ी से मुंसलिक हैं। अगर इस मुल्क के मजहब की बात की जाए तो इसमें 63% मुस्लिम, 20% रोमन कैथोलिक और 6.2% प्रोटेस्टेंट और 9% ऐसे लोग आबाद हैं जो किसी भी मजहब से ताल्लुक नहीं रखते। नाजरीन, अगर तालीम की बात की जाए तो इस मुल्क का लिटरेसी रेट 34% है। नाजरीन, इसकी एक बड़ी वजह यहाँ मगरबी ममालिक की मुदाखलत भी है जो इस खत्ते की तरक्की को रोकना चाहते हैं ताकि इसके ज़खायर को लूट सकें। नाजरीन, अगर इस मुल्क में मौजूद कुदरती ज़खायर की बात की जाए तो ये अफ्रीका का चौथा बड़ा सोना पैदा करने वाला मुल्क है। अगर इस मुल्क के कैपिटल की बात की जाए तो इसका कैपिटल वेगाडोगो है जो मुल्क का एक बड़ा शहर भी है। यहाँ मुल्क के बाकी शहरों की निस्बत तरक्की ज्यादा है। दोस्तों, अगर यहाँ के लोगों की बात की जाए तो इस मुल्क के लोग अपने रस्म रिवाज को अपनाना बहुत पसंद करते हैं। नाजरीन, अगर इस मुल्क के मौजूदा लीडर इब्राहिम ट्रैओरे की बात करें तो उनकी तनख्वाह $116 माहाना है जो कि बहुत ही कम है। कैप्टन इब्राहिम ट्रैओरे अपने मुल्क के लोगों की मजबूरियों से वाकिफ हैं और उन्हें पता है कि मुल्क को किस तरह तरक्की याफ्ता बनाना है। वो अपने लोगों के साथ हमदर्दाना सलूक करते हैं। नाजरीन, इस मुल्क के लोग हमेशा से तरक्की के ख्वाब देखते रहे हैं जिन्हें इब्राहिम ट्रैओरे ने सच में बदलना शुरू कर दिया। इसी वजह से इसकी इज्जत अवाम की नजरों में बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। नाजरीन, ये मुल्क अब एक इनकलाबी कदम उठा चुका है और इब्राहिम ट्रैओरे ने मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए ऐसे नुमाया प्रोजेक्ट स्टार्ट किए हैं जो कि बहुत से लोगों के रोजगार का बाइस बनेंगे और अफ्रीका को तरक्की याफ्ता बनाने में अहम किरदार अदा करेंगे। इब्राहिम ट्रैओरे ने अपने मुल्क के लिए नई सड़कों का जाल बनाने के मंसूबे शुरू किए हैं जो जाल दही इलाकों को शहरों से मिलाएगा। इसकी सड़कों को बनाने के लिए नई स्ट्रेटजी का इस्तेमाल किया गया।
یہ اسٹریٹجی جاپان کی ایک کمپنی نے پیش کی۔ برکینا فاسو اب جاپان کی اس کمپنی کے ساتھ مل کر سڑکوں کا جال بنا رہا ہے۔ ناظرین، اس روڈ کی کنسٹرکشن کا بھی ایک الگ ہی انداز ہے۔ اس روڈ کی کنسٹرکشن کے لیے روایتی سیمنٹ بجری وغیرہ کے علاوہ ٹائروں کا استعمال کیا گیا۔ ناظرین، ربڑ کے ٹائر روڈ کو لوہے کی طرح مضبوط بنا دیتے ہیں اور بجری سیمنٹ وغیرہ کو شاپروں میں بند کر کے ان کی تھیلیاں بنا کر بھی روڈوں کے سٹرکچروں میں ڈالا گیا۔ اس طرح ناظرین، اس کے روڈ بنانے کا پروجیکٹ سٹارٹ ہوا۔ لوگوں نے ابراہیم ترورے کے اس منصوبے کا مذاق بنایا، لیکن بعد میں جب پتہ چلا کہ اس طرح کے روڈ بہت زیادہ پائیدار اور نمایاں ہوتے ہیں تو ان لوگوں نے اس کو سراہنا شروع کر دیا۔ اس طرح سے بہت مضبوط سڑکیں وجود میں آنے لگی۔ ناظرین، اس کے علاوہ یہ ملک بری طرح قرضوں میں ڈوبا ہوا تھا۔ اسے قرضوں سے نکالنے کے لیے ابراہیم ترورے نے اپنی پوری کوشش کی۔ اگر زراعت کی بات کی جائے تو ابراہیم ترورے نے زراعت کے لیے بھی بہت اچھی پالیسیز بنائی جنہوں نے کسانوں کو بہت فائدہ دیا۔ اس نے کسانوں کے لیے آسانیاں پیدا کی اور انہیں مکمل سپورٹ دی تاکہ یہ ملک اپنا سامان باہر کے ممالک پر بیچ سکے اور زر مبادلہ کما سکے۔ اس طرح اس ملک کا پروڈکشن ریٹ بہت زیادہ بڑھ گیا اور یہ بہت سی چیزیں باقی ممالک کو ایکسپورٹ کرنے لگا۔ کسانوں کی آسانی کے لیے ابراہیم ترورے نے ایک آرٹیفیشل کینال بنانے کا بھی منصوبہ تیار کر لیا۔ بہت سے لوگ غربت کی لکیر سے اوپر آنا شروع ہو چکے ہیں۔ ان سارے پروجیکٹس کی وجہ سے ملک میں ترقی کا کام تیزی سے جاری ہے۔ ابراہیم ترورے کی یہ کوشش ہے کہ ملک کو جلدی سے جلدی نئی ٹیکنالوجی سے آراستہ کیا جائے اور لوگوں کے لیے مزید آسانیاں پیدا کی جائیں اور لوگوں کی بدحالی کو خوشحالی میں بدل دیا جائے۔ ناظرین، حیرت کی بات یہ ہے کہ ان پروجیکٹس کو مکمل کرنے کے لیے ابراہیم ترورے نے کسی بھی ملک سے لون نہیں مانگا، کیونکہ وہ یہ جانتے ہیں کہ ان کا ملک مزید قرضہ برداشت نہیں کر سکتا۔ اس کے علاوہ ابراہیم ترورے کا ایک بڑا پروجیکٹ ایک نئے شہر کا قیام ہے جو کہ مکمل طور پر صرف سورج کی روشنی سے چلے گا، یعنی اس پورے شہر میں ہر طرف سولر پلیٹس لگائی جائیں گی اور اس کا نام بھی سولر سٹی رکھا گیا ہے۔ ابراہیم ترورے اپنی عوام پر بجلی کے بلوں کا بھی بوجھ نہیں ڈالنا چاہتے۔ ناظرین، ابراہیم ترورے کا مزید نئے اور جدید ہسپتال، سکولز، کارخانے اور انڈسٹریز وغیرہ بنانے کا بھی پلان ہے۔ ناظرین، جہاں ایک طرف ابراہیم ترورے کی بہادری، اس کے نئے پروجیکٹس کا آغاز اور اس کا اپنی عوام کے حق میں آواز اٹھانا اور بے خوف ہو کر تمام مشکلات کا سامنا کرنا اس کی اپنی عوام میں پذیرائی کا باعث بن رہا ہے، جبکہ دوسری جانب تمام مغربی ممالک اور ان کا میڈیا اس کو اپنا دشمن ڈکلیئر کر رہا ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ جلدی سے جلدی اس سے جان چھڑائی جائے۔ ناظرین، دن بدن اس کے دشمنوں میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ یورپ اور امریکہ جلدی سے جلدی اسے راستے سے ہٹانا چاہتے ہیں تاکہ وہ افریقہ کے ذخائر کو پھر سے لوٹ سکیں۔ اب ابراہیم ترورے ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتا ہے، کیونکہ اس جیسے لیڈر کو غلام بنانا آسان نہیں۔ اللہ پاک اس مجاہد کی آسانیاں فرمائیں اور اس کو کامیابیاں عطا کریں۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ایک خوبصورت اور دلچسپ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا اور ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔